देखिए, जो सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 2024 आया, पार्लियामान ने पास किया, और ये एक फ़र्क शक्ल में पहले भी एग्जिस्ट करता था कि फ्लोर क्रॉसिंग की इजाज़त नहीं थी, जो हॉर्स ट्रेडिंग को रोकने के लिए बनाया गया था। ईसीपी ने सुप्रीम कोर्ट से कहा कि जो आपका सितंबर 14 का फैसला था उसको स्टे कर दीजिए। अगर ईसीपी सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल करती है तो वो कानून की नफी कर रही है। इट इज एक्टिंग अनकॉन्स्टिट्यूशनली। सवाल ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने फैसला तो दे दिया, मगर दरअसल सुप्रीम कोर्ट के पास कोई एडमिनिस्ट्रेटिव पावर नहीं होता। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपकी मेज़बान यास्मीन आफ्ताब अली, चैनल और प्रोग्राम यास्मीन आफ्ताब अली के साथ। आज जो मैं मामला डिस्कस करूँगी, मुझे पता है ये आप पहली और जगहों पे सुन चुके होंगे, लेकिन मैं इसको बिल्कुल कानूनी तौर पे, कानून क्या कहता है, कानून के हिसाब से क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता, उस पे बात करूँगी। उसके बाद उस रोशनी में एक दो लफ्ज़ी तज्ज़िया मेरा अपना। देखिए, जो सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 2024 आया, पार्लियामान ने पास किया, और ये एक फ़र्क शक्ल में पहले भी एग्जिस्ट करता था कि फ्लोर क्रॉसिंग की इजाज़त नहीं थी। ये 104 शिक ए, कंसेंट फॉर जॉइनिंग पॉलिटिकल पार्टी बाय इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स टू बी इर्रिवोकेबल, यानी कोई भी कानून आए, लेकिन अगर कोई किसी ने एक अपनी इजाज़त दी, अपनी खुशी से एक सियासी जमात को ज्वाइन किया है, तो उसके बाद वो इर्रिवोकेबल है, आप उससे पलट नहीं सकते। और ये रेट्रोस्पेक्टिव इफ़ेक्ट है, यानी पिछले उस पर भी इसका इनेकाद होगा, केसेस अगर हुए। लेकिन ये नया लॉ नहीं है, पहले भी हमारे यहाँ कानून मौजूद है कि आप फ्लोर क्रॉसिंग नहीं कर सकते। वो भी तो यही है ना, एक पार्टी छोड़ दूसरी जगह गए, जो हॉर्स ट्रेडिंग को रोकने के लिए बनाया गया था, है कि नहीं है। अब इसका ईसीपी ने सुप्रीम कोर्ट से कहा कि जो आपका सितंबर 14 का फैसला था उसको स्टे कर दीजिए, क्योंकि ये कानून है, इससे पहले भी फ्लोर क्रॉसिंग का कानून था, और कानून आने के बाद सुप्रीम कोर्ट या किसी भी दूसरे कोर्ट का जो फैसला है वो नलिफाई हो गया है, वो बेमायनी हो गया है, क्योंकि वो पे स्टैंड नहीं करेगा एक लीगल कानून के सामने। क्योंकि कोई भी अदालत, चाहे वो फैमिली कोर्ट है, चाहे वो हाई कोर्ट है, चाहे वो क्रिमिनल कोर्ट है, या कोई भी कोर्ट है, वो ऐसा फैसला नहीं ले सकती या दे सकती जिसमें कानून की नफ़ी होती हो। अब कोर्ट का काम ये नहीं है कि वो अपनी ख़याल में नए क़वानीन इख्तिरा कर लें। अपनी जजमेंट में इंटरप्रेट करना अलग है, नए क़वानीन इख्तिरा करना, एग्जिस्टिंग लॉज को ब्रश असाइड करके एक मुख्तलिफ बात है। वो ये नहीं कर सकते। हो सकता है उनकी ख्वाहिश हो कि ऐसा हो, या ये जजमेंट ज़्यादा सही है, ये ज़्यादातर का ऐसा फ़ैसला हो, लेकिन देखिए, ख्वाहिशात के ऊपर तो फैसले नहीं किए जाते। ख्वाहिशात के ऊपर अगर हम चलने लगें तो बहुत सारी लोगों की ख्वाहिशात होती हैं, हम किन किन की ख्वाहिशात पूरी कर सकते हैं, है ना। तो इसमें सिर्फ कोर्ट का काम, कोई भी कोर्ट हो, उसका काम क़वानीन की पासदारी करना है। अगर ईसीपी सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल करती है तो वो कानून की नफ़ी कर रही है। इट इज़ एक्टिंग अनकॉन्स्टिट्यूशनली। और ईसीपी एक कॉन्स्टिट्यूशनल इदारा है, उन्होंने अपने ख़त में ये पॉइंट आउट किया, और हम कानून की नफ़ी करने की पोजीशन में नहीं है। अगर हम चाहें भी तो हम नहीं कर सकते। और इसमें उन्होंने सरदार एयाज का, जो स्पीकर नेशनल असम्बली हैं, सादिक साहब का, उनका ख़त जो इलेक्शन कमीशन के कमिश्नर को लिखा गया, उसका भी जिक्र किया कि जो मखसूस नशिस्तों का फ़ैसला था वो उसी कानून पे बेस है जो पहले से मौजूद है। लिहाजा मतलब ईसीपी करे तो क्या करे, वो सुप्रीम कोर्ट की बात माने, वो पार्लियामान की बात माने। कानूनी तौर पे तो जब एक कानून मौजूद है तो वो पार्लियामान की बात मानने पर
پابند ہے۔ سوال یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے فیصلہ تو دے دیا، مگر دراصل سپریم کورٹ کے پاس کوئی ایڈمنسٹریٹو پاور نہیں ہوتا کہ وہ اپنے قوانین جو ہے ان کو امپلیمنٹ کروا سکے۔ یہ پاور ایگزیکٹو کے ساتھ ہے، اور اس وقت ایگزیکٹو جو ہے یعنی ایڈمنسٹریشن وہ پارلیمنٹ کے ساتھ ہے، اور پارلیمنٹ کے بیک پہ اسٹیبلشمنٹ ہے۔ تو ایک طرح سے دیکھیے، میں یہ سمجھتی ہوں کہ سپریم کورٹ یا کہیں بھی لوگ ہوتے ہیں نا، وہ اسی معاشرے کا حصہ ہیں۔ ان کی اپنی رائے ہوگی، خواہشات ہوں گی، اور ان کی اپنی پولیٹیکل رائے ہوگی، اور ان کو پورا حق ہے وہ رائے رکھنے کا۔ لیکن جہاں پہ یہ محسوس ہو کہ کوئی رائے جو ہے اس کے اوپر ان کی قانون کے اوپر ان کی پسند یا ان کی خواہش کا غلبہ آ گیا ہے، تو انہیں ایک لمحے رک کر یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ اگر ایک پاپولیرٹی کی بنیاد پر ہم ایک فیصلہ دے بھی دیتے تو اس کی اگر امپلیمنٹیشن نہیں ہوگی تو اس سے بھی تو سپریم کورٹ کی ساکھ کو نقصان پہنچ سکتا ہے، اور پہنچتا ہے۔ اس خط میں ای سی پی نے یہ بھی کہا کہ چونکہ ای سی پی ایک کانسٹیٹیوشنل ادارہ ہے، لہٰذا وہ قانون کا پابند ہے، اور 23 سپٹمبر کی تفصیلی ججمنٹ کے بعد یہ کلیریفیکیشن مانگنا ضروری ہو جاتا ہے۔ ای سی پی نے 2 کیسز کا بھی اس میں حوالہ دیا ہے۔ ایک 1981 کی ججمنٹ تھی جس میں یہ کہا گیا کہ جب تک قانون کوئی موجود ہے ہم اس کے خلاف فیصلہ نہیں دے سکتے، اور قانون ہونے کی موجودگی میں اگر آپ کو اس بات سے اختلاف ہے تو آپ پارلیمان کے ساتھ مشورہ کر سکتے ہیں۔ سپریم کورٹ پارلیمان کو اوور رائڈ نہیں کر سکتا کہ آپ یہ قانون بنائیں یا یہ نہ بنائیں۔ اگر تو پارلیمان اس قانون کو ختم کر دیتی ہے، اس کی جگہ کوئی اور قانون لاتی ہے تو اس کے تحت فیصلہ ہوگا، نہیں تو اٹس این اوپن فیلڈ، تو پھر اس میں فیصلہ ہو سکتا ہے۔ انٹرپریٹیشن ایک براڈ ہو جاتی ہے، لیکن جب تک کوئی قانون موجود ہے تو اس کے خلاف فیصلہ نہیں ہو سکتا۔ اس کے علاوہ انہوں نے 2010 کا بھی ایک ججمنٹ کوٹ کری، اور اس میں بھی یہی تھا کہ کوئی بھی قانون جب تک آپ کی کتاب یعنی کانسٹیٹیوشن میں موجود ہے، اس کو ختم کیے بغیر اس قانون کو، اس کا فیصلہ اس قانون سے ہٹ کر نہیں ہو سکتا۔ اب بات یہ ہے، اصل مسئلہ کچھ اور ہے۔ اصل مسئلہ سپریم کورٹ کے اندرون خانہ ہونے والی 2 مختلف طرز رائے رکھنے والے ججوں کا ہے، جو اپنے اپنے طرف سے چاہتے ہیں کہ معاملہ ان کے مرضی کی طرف جائے۔ فائز عیسیٰ صاحب کے بارے میں ایسی بات نہیں کہوں گی، کیونکہ میرے خیال میں انہوں نے جو مخصوص نشستوں کے حوالے سے بات کی، اگر میں ان کی ججمنٹ یا ان کی رائے نہ بھی سنتی تو میری اپنی یہی رائے تھی جو میری پہلے وقتی بن گئی تھی۔ ان کا جو انہوں نے کہا یا ان کی جو رائے تھی وہ تو میں نے بعد میں مجھے اس کا پتہ چلا۔ تو یہ جب سارے معاملات اصل ٹسل ادھر ہے، اور وہ 2 ادارے ہیں جو عمران خان صاحب پارلیمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ سے مستقل جھگڑے کی صورت بنائی رکھی ہے، جڑ اس کی پھر ادھر نکل رہی ہے۔ اب یہ معاملات جو میرا اپنا اندازہ ہے کہ پہلے 10 دنوں میں اکتوبر کے یہ معاملات سارے سیٹل ہونے والے ہیں، کیونکہ سم تھنگ ہیز ٹو گیو۔ آپ کا یہ معاملات، یہ جھگڑے انڈیفینٹ کب تک چلیں گے، اور اب یہ بوائلنگ پوائنٹ پر آ گئے ہیں۔ خواتین و حضرات، پروگرام یاسمین آفتاب علی کے ساتھ اگر آپ کو پسند آیا ہے، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ باکس میں کمنٹ ڈالنا نہ بھولیں، اور اگر پروگرام کو آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو بیل آئیکن دبا کے چینل کو پلیز ضرور سبسکرائب کریں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔